बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाजरीन, एम ए रहमान 24 लाहौर न्यूज़ से इस वक्त मैं फ्रूट मंडी के प्रेसिडेंट जनाब यासर भट्टी साहब के पास मौजूद हूँ, जिनसे हमने पूछना है कि आपके मसाइल क्या हैं, क्योंकि डेंगू के हमले बदस्तूर रोज़मर्रा हो रहे हैं और डेंगू के रहम करम पर ये आरती हजरात यहाँ पे हमें ज़रूरियात अशिया मुहैया कर रहे हैं। जी यासर भट्टी साहब, आप सदर हैं फ्रूट मंडी के, आप हमें बताएं कि आपके रोज़मर्रा के मसाइल क्या हैं। अस्सलाम वालेकुम। पहले तो मैं आपका शुक्रिया, आपके न्यूज़ चैनल का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप ये फ्रूट मंडी तशरीफ़ लाए। फ्रूट मंडी में बहुत इससे फ़ायदा तो बहुत है, फल पूरी दुनिया में जाता है, पाकिस्तान में जाता है, लेकिन इस पे तरजीह लोग बहुत कम देते हैं, सरकार बहुत तरजीह कम देती है। असल में पहले तो ये जो है डेंगू के हवाले से हमने अपनी मदद आपके तहत स्प्रे शुरू करवा दिया है। कल इसका फर्स्ट सेशन हो गया, दूसरा सेकंड आज है। तीसरा, हमारे जो मंडी के मसाइल हैं वो मसाइल यही हैं कि रोज़मर्रा के मसाइल यही हैं कि हमारी मंडी ये छोटी पड़ गई है, इसकी कारोबार की रेशो बहुत ज़्यादा है। इसमें एक एक दिन जो है वो गाड़ियाँ बाहर भी खड़ी रहती हैं तंग होने की वजह से। हमारी गवर्नमेंट ने जो मार्केट कमेटी ने एक रकबा लिया है लखोडैर में, हम उस पर काम कर रहे हैं कि इसको जल्द से जल्द शिफ्ट कर दिया जाए। हमारी सीएम साहब से भी यही दरख्वास्त है कि एक चीज़ ली है, जगह ली है, तो हमें जो है ना उस पर शिफ्ट किया जाए। दूसरा, हमारे इधर चोरी बहुत ज़्यादा थी, देखें उसमें हमने इक़दाम किए कि चलो ठीक है, सरकार भी करे कुछ, अपनी तरफ से भी, यूनियन की तरफ से भी कोई सिस्टम सही होना चाहिए। हमने फिर इसमें 15 गार्ड जो है ना वो दिन रात में ड्यूटी में लगा दिए। ये तकरीबन 25 साल का रिकॉर्ड टूट गया है कि तकरीबन तीसरा चौथा माह है, 3-4 माह हो गए हैं। भट्टी साहब, मेरा सवाल आपसे ये है कि ये जो आपने गार्ड रखे हैं, ये अपनी मदद आपके तहत रखे हैं, इनको तनख्वाहें, इनको सैलरी ये कौन पे करेगा? गार्ड की ज़रूरियात ज़िंदगी है, हर वो गार्ड ने इनकी सिक्योराइज करना है, इनकी जो पे है वो कौन अदा करेगा? इसकी पे जो है ना हमारी यूनियन अदा करती है, जिसमें सारे ओहदेदारान हैं, उसमें हम लोगों ने आपस में तकसीम किया हुआ है। ठीक है, असल में इस मंडी में तकरीबन 600 लाइसेंस होल्डर काम करते हैं, लेकिन हमारे 18 ओहदेदारान हैं जिन्होंने आपस में तकसीम किया हुआ है। इन लोगों गार्ड्स की सैलरीज़ और इनके एक्सपेंस, खाना पीना हम लोग आपस में मिल के कर लेते हैं। चोरी और डकैती की वारदातें एक मामूल था मंडी में, उसको रोकने के लिए आपने सिक्योरिटी गार्ड रखे, तैनात किए, मगर ये जो डेंगू रोज़ बरोज़ हमले कर रहा है और ये जो मंडी एक नर्सरी बनती जा रही है डेंगू के, उस हवाले से ज़िली इंतज़ामिया आपके साथ क्या तावन कर रही है? हमारे साथ ज़िली इंतज़ामिया अभी तक यूसीओ में काम हो रहा है, लेकिन हमारी मंडी में काम स्प्रे का बिल्कुल नहीं हो रहा। फिर हमने अपनी मदद आपके तहत कल से काम शुरू कर दिया, क्योंकि इधर इंसानी जानों का ख़तरा था। हमने इस पे इक़दामात खुद शुरू कर दिए कि अभी गवर्नमेंट का इंतज़ार नहीं करें, हमारी यूनियन जो है उस पे काम कर रही है। कल भी फर्स्ट सेशन इसमें स्प्रे हो गया और दूसरा सेकंड 4 बजे आज स्टार्ट होगा। अच्छा भट्टी साहब, ये बताएं कि ये जो दुकानदार लाइसेंस याफ्ता हैं, इन्हें लाइसेंस कौन मुहैया करता है? इसमें आपकी एसोसिएशन करती है या कोई ज़िली इंतज़ामिया? नहीं, इसको लाइसेंस जो है ना एग्रीकल्चर जो है ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट इसको करता है। मार्केट, हमारी सरकारी मार्केट कमेटी है, वो इसको करती है। जी, ये दुकानदार होना ज़रूरी है या कोई आम प्राइवेट बंदा भी मेरे जैसा जाके आपसे लाइसेंस बनवा सकता है? इसकी क्या कैटेगरी है? नहीं, आम आदमी नहीं बना सकता। ये दुकान हमारी मंडी में तकरीबन 111 दुकानें हैं। आगे फिर पहले हमें उस दुकान को रेंट पे लेना पड़ता है,
پھر جو ہے نا کچھ دیر کاروبار کرنا پڑتا ہے. مارکیٹ کمیٹی جو ہے نا وہ دیکھتی ہے کہ اس کے پاس مال آ رہا ہے کیا نہیں آ رہا. پھر اس کے بعد ویریفیکیشن کے بعد جو ہے نا وہ لائسنس ایشو کرتی ہے. جی یاسر بھٹی صاحب، جو مزدور طبقہ آپ کی آڑتوں میں کام کر رہا ہے، آپ کی فروٹ منڈی میں کام کرتا ہے، ان کی فلاح و بہبود کے حوالے سے کچھ بتائیں. ان کی فلاح و بہبود کے حوالے سے آپ کی ایسوسی ایشن کیا اقدامات کر رہی ہے؟ دیکھیے جی، ہم مزدور سب سے پہلے ہمیں سب سے عزیز، سب سے ترجیح ہم مزدور کو دیں گے. ہماری ایسوسی ایشن بھی دے رہی ہے. ہم خود مزدور کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں کہ اس نے ایک ویٹ اٹھایا ہوتا ہے سر پہ، اس کا راستہ کلیئر ہونا چاہیے. اس کے لیے اصل میں یہ ہماری منڈی تھوڑی تنگ پڑ گئی ہے. اس وجہ سے ہم بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ اس کو جلدی سے جلد شفٹ کیا جائے لکھو ڈیر میں. ٹھیک ہے سی ایم صاحب. بھٹی صاحب، یہ تو پلان کافی دیر سے چل رہا ہے منڈی شفٹ کرنے کا. اس منڈی کے حوالے سے جو پارکنگ کے مسائل ہیں وہ ہمیں بتائیں کہ یہ پارکنگ کے مسائل کیسے حل ہوں گے؟ پارکنگ کے مسائل جو ہے نا، یہ جتنے بھی ہمارے آڑتی حضرات ہیں سب کو ہم نے یہی بولا ہے کہ پارکنگ کے مسائل ایک طریقے سے حل ہو سکتے ہیں. ابھی گاڑی ہم لوگوں کی کراچی سے یا کوئٹے سے روانہ نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، ہم اس کی جگہ جو ہے نا، اس کی جگہ کے اوپر کوئی سٹول رکھ لیتے ہیں کہ ادھر ہماری ریزرو کر لیتے ہیں کہ ہماری ادھر گاڑی آنی ہے، چاہے 4 دن بعد آنی ہے. اس پہ ہم کام کر رہے ہیں کہ یہ پھٹا سسٹم جو ہے نا وہ ختم ہو جائے، کہ ادھر کوئی چیز رکھے نہ، جس کا مال آیا پہلے آیا وہ اتر جائے، بک جائے. یہ ہم اس پہ کام کر رہے ہیں. یہ پھٹا سسٹم کا خاتمہ کرنے کے لیے یہ کس کی ذمہ داری ہے؟ ضلعی حکومت کی ذمہ داری ہے؟ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کی ذمہ داری ہے؟ آپ اس کے کس کو ذمہ دار سمجھتے ہیں؟ سب سے پہلے تو ہم آپس میں آڑتی جو ان کی ذمہ داری ہے کہ ہم ایک دوسرے سے مل جل کے رہیں، مل جل کے کام کریں. اگر کسی کی گاڑی پہلے آ گئی ہے اس کو پارکنگ کی جگہ دے دی جائے تاکہ وہ اپنا مال سیل کر سکے. دوسرا، اس میں سب سے بڑی غلطی جو ہے وہ مارکیٹ کمیٹی کی ہے. اس پہ عمل درآمد کرنا چاہیے. ہم ادھر جھگڑا نہیں کر سکتے، لیکن سرکار کو چاہیے کوئی ایسی حرکت کر رہا ہے تو اس کو نوٹس دیں یا اس کے خلاف کارروائی کی جائے، استغاثہ دیا جائے کہ ایف آئی آر دی جائے. 1-2 دفعہ پولیس چوکی سبزی منڈی کے بالکل سامنے ہے. آیا پولیس اس میں اپنا کردار ادا کرتی ہے؟ ہاں، پولیس کردار اپنا ادا کرتی ہے. ہمارے جو سیکورٹی گارڈ ہیں ان کے ساتھ بھی ہمارے ڈی ایس پی صاحب ہیں شفیق آباد، افتخار رسول باجوہ صاحب. انہوں نے ڈیوٹی جو ہے نا، 2 پولیس والے جو ہے نا منڈی میں، انہوں نے ڈیوٹی ہمارے گارڈوں کے ساتھ ڈیوٹی کے لیے ریٹرن انہوں نے دیا ہوا ہے. اگر پارکنگ کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو منڈی کا شفٹ ہونا یہاں سے ضروری ہے یا منڈی یہاں پہ رہے؟ دیکھیں، منڈی تو شفٹ ہونا ضروری ہے. دیکھیں، ابھی ایک گھر ہے یہ ہمارا نا، تو اس میں کوئی چیز لائٹ ہی خراب ہو جاتی ہے تو ہم لائٹ نہیں چینج کریں تو ہم کہیں جی ہم تو نئے گھر میں جائیں گے. پہلے اس کی آج لائٹ چینج کریں گے تاکہ روشن ہو، جتنے دن بھی ہم ادھر ہیں تو وہ آسانی سے گزر سکے. جی ناظرین، یاسر بھٹی صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود تھے. میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. 24 لاہور نیوز سے ایم اے رحمان، خیال رحمان پروگرام میں آپ سے اجازت. اللہ حافظ.